قبلا शेख नासिर भी आप उसी का तारीखी जुमले चे कसल भी जो यानी गोपी की बुजुर्ग उलमा कुनी यानी तबलीग में तो वजीफा सम से दूसरे दौर हाजिर उलमा कुन शोहरा दी फेरे बेत दो भी फेरी ना असर हुए में ना इंतकलाब उम्मीद भी चाह इम्कान मैं नमीउला असर हुआ में नवाज नसीहत हुआ मैं क़िबले पे यानी असली खुलासा दो इनका अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़िबला शेख हुसैन नासिरी साहब देखिए शाह से जो कतपनी बुजुर्ग उलमा और इन जो गरीब आपको मशहद मुक़द्दस की शासियत से माशरीनो जो इन शासियत पूरी चैनल ना से कसब फैस हासिल बच्चों ये भी आपको सवाल से बच्चों के दिरिंग शब अहया शबेदारी बनो कतपनीनो और दी शबेदारी भी माना पुचिन असली मकसद पुचिन शबेदारी बे औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शबेदारी खान रात भर बेदार दुख पर शबेदारी दरजे लेकिन मकसद तो मेन की सान बो हुल्ला से दूसरे की ओपी भी आप उसमें बिया या फिर आप कज़ा पे ज़नरे दे शबेदारी में चांस फ़ायदा मत उसमें कुछ कौमलूदी वाक़ई चीज़ जो इतान खदमत अज़बत कि हज़रत जिब्रील इसी खुदा से हुक्म इखा जिब्रील हुक्म बेस की कौमलूदी नुद्दे हिसाब का साफत कारी था सब बजू दो भी वजह से खोना अजाब थुन मना खोई पूरा एहातो ज़गोर नाम लगे ना फामिन बजू दे फामना जिब्रील इसी दो क्वार ज़गोर नाम लगे फाम तैयार वो नहीं हम खुदा बंद आलम तरफ ना निदाउस जिब्रील कुछ मफ़हूम है हाँ कुछ साबुर बस चा फलाना दिन ना पे नू मैं ये चीज़ से शबेदारी भी नहीं खुद जिंदा हालत अहिया भी नहीं होता दे जिब्रील इस खुदा या बारेला हाँ को यहाँ ना शरीक करार दान नहीं होता बुत के नहीं होता उसमें कुछ नहीं लिज़ा कोई शरीक खुद इन शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम दरिए जो थे कुरान इन्हों मासूम से कसलीम उसमें कुछ माना खुदा से कसल नहीं उसकी वाक़यान खुद से बुत के नहीं होता को माले शरीक करार दान नहीं होता लेकिन फिर भी एक आमंगिता से दुनिया ख्वार बनती खर्राटे ले रहे हैं लेकिन ये बेदार है। इसकी बेदारी के लिए भी मैं नहीं समझता हूँ कि वो शोमो फामद को जब तक खोसी बुत से शाम से पूरी ताशो भी घेरे ले या पर मो जिब्रील हुकुम बस खुदा से अब जिब्रील खासी कोमलूदी भी हो वाजुगुल भी उससे वहाँ पूरा वासिल जहन्नम सौंपी दे वहाँ शबेदारी से मुराद चीन गाची चीन खुदाई रज़ायत बचोल आइमोई इमाम हुसैन छोन ल शहीद कुर्बानी में दी अजीम कुर्बानी में सदर नरे या दीन इस्लामी या फ्याक बसरू मफरी उसमें को दूसरे कहते अक्सर मलंग उन्हें फ्याक ख्वाम भी आमद इमाम हुसैन रोज़ आशुरा का पढ़ लिया है क्या कहते हालांकि तो मेन इमाम इसी कुर्बानी में सदर ने या फ्याक भरी या दीन इस्लामी भरी यो भी आप यारी भरी वहाँ पैगम्बर इमाम हुसैन भी माल कसल मुझसे ना मदीनी ने बियू भी मैन माल दौला दी भरी हाशमा दी भरी उस बहुत जो यहाँ से उसने शोहरत दी भरी ना फसाद भी भरी बल्कि ना चाह भी फिर जमाना लितलब इस्लाह फी उम्मती जद्दी व अबी व असीरु बिसीरती जद्दी व अबी अमीरुल मोमिनीन ना मदीनी नबियों भी मकसद तो हाँ ये इनकी अमर बिल मारूफ बिया नही अज़ मुनकर बिया उसमें कुछ दो बेसना ब्यूँ फिर मकसद हुई लिज़ा इमाम हुसैन मकसद तो ये याद छो कुर्बानी में इनसे जनरे उसमें कुछ दूसरे शेख मंजूर से कैसल भी सही तारीख जैसे वल अस्र इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र इल्ला लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र जरे अस्र से मुराद बचिन देना हम पैगंबर दौर पर से तफसीर मुसफ़िरीन हम अस्र वक़्त पर से फ्याग वक़्त पर से लेकिन जैसे मशहूरियत बच्चीन इमाम ज़मानी भी आपो इमाम ज़मानी भी आपो 1,24,000 अम्बिया खुदा से दीन इस्लाम तबलीग खरीफ हफ्सदा से दी दिगामी बेसुत पे खिदमत कुनी निशोर बसुन इमाम ज़मानी वाना यन बेसा शबेदारी बेस जहनरे अहया बे सिफात रज़ाइल कुछ न सूज़दुक उसमें कुछ इबादत तस्वीर तान मदुक योलो हालना से तू नहीं आना अहया बेस साहब याना थोबिन वानियन भी हिसाब दीजिए सहमत जा कुरीनू खुदा लबलासन खुदा लराजो नियाज बन खुदा ल इस्तिग़फ़ार बन नती आक़िबत बखैर फरी दुआ भी आगोस्तिन जो अच्छा जो बाखरी जाब अब्दुल्ला हुसैन भी आप उसी अजीम कुर्बानी इस्लामी खब में सजू खुरिस्त्रो को कुर्बान में सद खुरी जवान को नहीं असहाब को नहीं
हत्ता कि नामों से चादर तुनते इस्लामी के फिदा बेसत जो इमाम हुसैन इस्लाम ला ज़रूरत जत पना इमाम हुसैन इसे कुर्बानी शज़ बस अब इमाम हुसैन बाद अज़ वाक़े करबला यानी शेओंगी यानी मुसलमान कुनी उम्मत पैगम्बरी वजीफ़ो चिन आया फ़कत ब्लांड उमोइना या ngoina या मातम बियो आज़ादारी बियो चाहिए या यहाँ से मकसद हदफ यो पिन أحسن أحسن يعني أحمد سوال كسر يوسف جوش مراد بإمام حسين مقصد دومين كي غدا فقط بلارنو مدبو جو एक शायर इस्लामी غدا شاعر में يفوق أمير المؤمنين المحب إنه يفوق كوي إمام سعدي كسال بيوسف شيعاتنا قد خلقوا فاضل من طينتنا ويحزنون بحزننا ويفرحون بفرحنا يعني أي شيء أي لوس بيده يقول خلقت أهل بيت خلقت صوف بيده لوس بولا خلق صوفين لذا خوش نامی سن ای خوشون جسونا ای دودار جسونا ره دی آلا خون دودار دی اظهار بین اور ای خوشی صوفی آلا خونسی خوشی اظهار بین تدکا بین وان امام حسین مقصد دو من که فقط بلانو ده واحد فضیله جد بلمیاد گون نامحرم چله مالتا دوسه جوان گون اس مگو چی بهنگی نه دوسه نارگاس اس مگو نارگاس به پنگالی یا چنگی نمیاد اما تام جا پرهیزباری بهنا چه فرق نمیاد ارزش نداره ارزش یا تو جوان گونیسی محرمات چترک بسه واجبات الهی ملکون دینا علمی نامسا مصائب یعنی هم شهادت کنه جالا مصائب جن نابسه جون لو چینه تاسه بلان جردو نه دولا ارزش شد دو مدنا جان سفاده می بلتستانی نو اسد عاشورا بت محرمی يعني أشرو هذا سبب جو يونس صفار 40 إمام حسيني سفر ماتم كون هذا بت شبداري دوسرا ما شاء الله पूरा सफर को ना शबेदारी बेनो दी तमाम आज़ादारियों ना दी मजालिस कुन बेनो आया क्यों इखा चंग तब्दीली चंग यानी तहवीलात ची यानी कि पाकिस्तानी में उन थोड़ा आया चिवा उसपिन काम से तब्दीली और उसमें जवान को नहीं नामोस को नहीं दूसरे को नहीं वाना दीवी बारी यारी फापो से नजर कर दीवी बारी नो ये जो दीवी बारी ये जो हलुदेन की खुदा रहमत बशिक ناتين نجافي علماءكم مثل ناتي باسم سے شیخ ابو الحسن ناتي اپو جو شیخ جواد ناصر الاسلام ہے اپو کوس مکوس جو اسی سبق بزره او سنا خلوصی کا دیجی کون سبق زر سد نره زر په خدا عمل بسد گوس سوسو عمل بیاوس دهن عمل بس بگی ابله یک زر بگوس وانا کی اپو جو ناصر الاسلام سی ده حساب بجو کوس مکوس ده حساب تبلیغ بس هم مرهون من ندین دی شریعت و مذهب و یعنی این لاتو کمی اتونی دیشیرانه تون به امانت چین وانه دیو امانت چین دوسته ندی میونو نه علما کنی نه عام سرمون نه خلوص مدرو یعنی قدیمی علما کنی بیاید به خدمت من خلوص به دوسته علما کنی نه ناس کنن تو یا دیگه عمل بفرین دوسته ناسی چیز کلا زنر امر به معروف چی بزنر گوشه نه عمل بیارگوز نه عمل بس ذهنره ده ولی که اثر گوین تو نه عمل بیان نه امر معروف نه چه اثر جوتا وانا دو عمل دو اینجا نتینو عمل مت هم سرما دوشیک چی جوان دوشیک چی عالم دوشیک چی آخون دوشیک عالم بون آخون کن سرما گیوش خدا عمل بسنه 1000 بگوش چرا خدا عمل به 1000 نزدنا خلوص بگوش شده چوب مهم به خلوصین خلوص برای نو حدیث چیه جده الناس كلهم هالكون میون گام هلاکت بین گام مردین إلا العالمون مگر علماء كنسا هلاكات مت والعالمون كلهم هالكون علماء قام هلاكات يبين معصوم دي تقول كل خربتي قام عالم يلا يندين وسمكوزو ده قام هلاكات يبين إلا العاملون مگر ده علماء كن كي كونسي وده زر في علم بيكا كونسي عمل بس الذهن وسمكوزو والعاملون كلهم هالكون عمل بیاکی به علما کنگا همه هلاکتی بچه ریا فری سمعی فری شهرت فری یا جلستان فری به جوده دونگا همه هلاکتی بین الا المخلصون مگر ده علما کن سه هلاکتی مت بین کن خلوص دلی که خدمت بدی والمخلصون على خطر عظیم اور مخلص کن تا خطرناک موردی تو معامله تو کامل جد بنی بکر بین جهنم ارسالا وانا دو چیز جو کیوسن آدم عمل بیارگوس دن 1000 بگوشو قبلا شیخ ناصری بیا پوچھتی کا تاریخی جملے چ کسل بھی جو یعنی گوپی کی بزرگ علماء کنی
یعنی تبلیغ بیت و وظیفه سم سے دوسرے دور حاضر علماء کن شهرت پھر بیت دو بفری نا اثر و من نا انقلاب امید بیچا امکان مت نمیولا اثر و من نواز و نصیحت و مت قبل فیق پہ یعنی اصلی خلاصہ شکریہ شیخ حسین ناصری صاحب یہاں فیق کو سہدا ٹی وی لا یعنی قیمتی وقت فیوں سے نا یہاں انجو من خدا انشاءاللہ یہاں سلامت یاشی هذه وظيفه